अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। कुदरती आफात से पैदा होने वाली सूरत हाल से निमटने और रिलीफ ऑपरेशन से मुतालिक जामे लाहे अमल की तश्कील जरूरी है। बारिश मुतासरीन को अकेला नहीं छोड़ेंगे, इनकी मदद हमारी अव्वलीन तरजीह है। नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए NDM में सूबों के साथ मिलकर सर्वे मुकम्मल करें। मुतासरीन को इमदाद की फराहमी से मुतालिक रिपोर्ट पेश की जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कुवैत के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत देना है। नवंबर में तय पाने वाले $10 अरब के मुआहदों पर जल्द अमल दरामद के लिए ठोस इकदामात की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की कुवैती सफ़ीर नासिर अब्दुर्रहमान जासिर अल मुतेरी से गुफ्तगू। पाकिस्तान और बहरीन के ताल्लुकात को इक्तिसादी शराकतदारी में बदलने की ज़रूरत है। दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के बहुत मौक़े हैं। गैर मुल्की बिजनेस कम्युनिटी पाकिस्तान में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़े से फ़ायदा उठाए। सदर आसिफ अली जरदारी की बहरीन नेशनल गार्ड के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा से बातचीत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पाकिस्तानी जैवलिन थ्रो एथलीट अरशद नदीम के लिए 25 लाख रुपए का ऐलान। मुल्क का नाम रोशन करने पर कौमी हीरो को खिराज तहसीन। अरशद नदीम जैसे सपूत पाकिस्तान का फख्र हैं। हुकूमत खेलों के फरोग के लिए तमाम मुमकिन वसाइल फराहम करेगी। वज़ीर आज़म की अरशद नदीम की बैरून मुल्क तरबियत के लिए वीज़े का फौरी हुसूल यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की मुलाकात। मुआशी ताउन पर तबादला ख्याल। अमरीकी सफ़ीर का IMF के साथ मौजूदा स्टैंड बाय अरेंजमेंट की तकमील के लिए हिमायत का इरादा। मुलाकात में टैक्स निज़ाम की बेहतरी और इस्लाहात के अमल पर भी गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का शोहदा को खिराज अकीदत। मीर अली में शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन अहमद बदर शहीद के लवाहिकीन से मुलाकात। बहादुर सपूतों के दराजात की बुलंदी के लिए दुआ। कौमी अज़्म से दहशत गर्दों का खात्मा करेंगे, पूरी कौम अपनी बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ है। शोहदा की अजीम कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी, खून के हर कतरे का हिसाब लेंगे। हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी समझने वालों की गलत फहमी जल्द दूर हो जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत पर कोई आंच नहीं आने देंगे। दहशत गर्दी का मिलकर मुकाबला करना है। दहशत गर्दों को उन्हीं की जबान में जवाब देंगे। सोशल मीडिया का मुस्बत अंदाज में इस्तेमाल होना चाहिए। इदारों के खिलाफ किसी को हर्जा सराय की इजाजत नहीं देंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू। अमरीका का पाकिस्तान में दहशतगर्द हमले और जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। अफगान हुकाम अफगानिस्तान को दोबारा दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाह न बनाएं। इस बात को यकीनी बनाया जाना चाहिए कि अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न हो। अमरीकी महकमा खारिजा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स 612 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 65,502 पर बंद। 32 करोड़ 28 लाख से ज्यादा शेयर्स का कारोबार। मालियत 17 अरब 5 करोड़ रुपए से ज्यादा रही। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल की दहशतगर्दी। सेहोनी फौज की रफा और जबालिया पनाह गुज़ीन कैंप पर शदीद बमबारी। मजीद 93 फ़लस्तीनी शहीद, 142 जख्मी। गजा की 2/3 आबादी को तबाहकुन भूख का सामना। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का फौरी इमदाद का मुतालबा।
मकबूजा कश्मीर में मावरा अदालत कत्ल के बढ़ते वाकयात, एक और नौजवान दौरान हिरासत कत्ल, भारतीय फौज के हाथों मोहम्मद मुश्ताक के कत्ल पर अहले इलाका सरापा एहतजाज, हुर्रियत क़यादत का इंसानी हुकूक की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार। और पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का इजलास, सैयदा शहला रजा PHF की पहली खातून सदर मुंतखब। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से 66 लाख खानदानों के लिए 30 अरब के निगहबान रमजान राशन का तोहफा। पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली बार मुस्तहिकीन की दहलीज पर राशन लाने वाली टीमें खुसूसी मोबाइल ऐप के जरिए मुस्तहिकीन के कौमी शनाख्ती कार्ड पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके उनकी अहलियत की तस्दीक करेंगी। फिर राशन बैग पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके निगहबान रमजान राशन का तोहफा मुस्तहिकीन के हवाले कर देंगी और रिकॉर्ड के लिए वसूल कुनंदा की तस्वीर बनाएंगी। याद रखें, निगहबान रमजान राशन वसूल करने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड का होना जरूरी है। अगर कौमी शनाख्ती कार्ड गुम हो गया है तो फौरन करीबी नादरा ऑफिस से बनवा लें। निगहबान रमजान राशन, आपका हक, आपकी दहलीज पर, हुकूमत पंजाब। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कुदरती आफात से पैदा होने वाली सूरत हाल से निपटने और रिलीफ ऑपरेशन के लिए जामे लाहे अमल ज़रूरी है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तूफ़ानी बारिशों के तनाजुर में इस्लामाबाद में जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि मुतासरीन को हरगिज़ अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। उन्हें शफाफ अंदाज से तरजीही बुनियादों पर इमदाद की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। इजलास में कुदरती आफात से निपटने के कुदरती इदारे NDMA की जानिब से मुख्तलिफ इक़दामात के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने हालिया तूफ़ानी बारिशों के मुतासरीन को इमदाद की फराहमी से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत करते हुए कहा कि NDMA सूबों के साथ मिलकर मुश्तरका सर्वे जल्द मुकम्मल करे और कुदरती आफात से निपटने के लिए सूबों के साथ ताउन बढ़ाया जाए। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में NDMA की तकनीकी सलाहियतें बढ़ाने के लिए दी गई हिदायत पर अमल दरामद से मुतालिक रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। इजलास को हालिया तूफ़ानी बारिशों के नतीजे में नुकसानात, इमदादी कार्रवाई और मुतासरीन में रकूम की तकसीम के अमल के बारे में आगाह किया गया। ब्रीफिंग में बताया गया कि NDMA बलूचिस्तान हुकूमत के साथ तबाहशुदा घरों से मुताल्लिक जल्द मुश्तरका सर्वे मुकम्मल करेगी। वज़ीर आज़म की हिदायत पर गवादर में मजमूई तौर पर 7,66,000 किलो खुश्क राशन 24 मार्च तक तकसीम होगा। इसमें से 3,88,000 किलो राशन की 16 मार्च तक तकसीम हो चुकी है। इसके अलावा कोयटा और दालबंदी में 97,000 किलो खुश्क राशन तकसीम किया गया है। ब्रीफिंग में बताया गया कि NDMA की जानिब से अक्टूबर से अब तक गजा के मुतासरीन के लिए 320 टन इमदादी सामान भेजा जा चुका है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से कुवैत के सफ़ीर नासिर अब्दुर्रहमान जासिर अल मुतीरी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने तिजारत और सरमायाकारी पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा किया। उन्होंने गुज़श्ता नवंबर में दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में $10 अरब मालियत के माहिदों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए उन पर जल्द अमल दरामद के लिए ठोस कोशिशों पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए खुसूसी सहूलत काउंसिल के किरदार को उजागर किया। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमीर कुवैत शेख मशअल अल अहमद अल जाबिर अल सबाह के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए उन्हें जल्द दौरे पाकिस्तान की दावत दी। कुवैती सफ़ीर नासिर अब्दुर्रहमान जासिर अल मुतीरी ने 1990 के बहरान के दौरान अपने मुल्क की आज़ादी और खुदमुख्तारी के लिए भरपूर अवामी हिमायत पर साबिक वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कोरोना के दौरान ताउन पर भी शुक्रिया अदा करते हुए पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को वुसअत देने के अज़्म का अयादा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से पाकिस्तानी जेवलिन थ्रो एथलीट अरशद नदीम ने मुलाकात की। पाकिस्तान का नाम रोशन करने पर वज़ीर आज़म ने अरशद नदीम की तारीफ की और 25 लाख रुपए इमदाद का ऐलान किया। अरशद नदीम ने वज़ीर आज़म की तरफ से भरपूर ताउन पर इजहार तशक्कुर किया। तफसीर बताएंगे ज़ीशान अली भट्टी।
वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में चांदी का तमगा जीतने वाले जेवलिन थ्रो एथलीट अरशद नदीम से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में शानदार खेल का मुजाहरा करने पर अरशद नदीम को सराहते हुए कहा कि आपने कौम के लिए काबिल फख्र कारनामा सर अंजाम दिया। आपकी मेहनत नौजवान खिलाड़ियों के लिए मशले राह है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने देही इलाकों में खेलों के फ़रोग़ के लिए अज़म का इजहार करते हुए कहा कि मुल्क में एथलेटिक्स समेत तमाम खेलों के फ़रोग़ के लिए खातिर-ख्वाह इक़दाम कर रहे हैं। आपको भी मुबारक हो, आप पाकिस्तान का नाम बड़ा रोशन करने में अपनी पूरी एफर्ट्स करते हैं। थैंक यू सर। आपकी जो अपनी मेहनत है, मेहनत शायका और दिन रात, और आपके वालिदैन की जो दुआएं और आपकी जो ट्रेनर्स हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें आप पे फ़ख्र है। आप थैंक यू सो मच। और अब आपने और आगे बढ़ना है। अरशद नदीम ने इस मौका पर कहा कि 2012 में पंजाब यूथ फेस्टिवल से स्पोर्ट्स का आगाज किया। यूथ फेस्टिवल पंजाब हुकूमत का अहसन इकदाम है। पहले तो मैंने स्कूल लेवल से स्टार्ट की, तो वहाँ से फिर यूथ फेस्टिवल में आया, तो उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया था, तो वहाँ से मैं हाईलाइट हुआ था। और 12 में मैंने खेला, माशाल्लाह मैंने उसमें काफ़ी इवेंट्स किए। आगे सर आ रहा है अभी सर मैंने जाना है साउथ अफ्रीका ट्रेनिंग के लिए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद गुफ्तगू करते हुए अरशद नदीम ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को स्पोर्ट्स के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं। तो इस तरह मैंने भी अपने हवाले से उनको बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, तो इस पर इंशाल्लाह वर्क होगा। हमारी जो स्पोर्ट्स है वो इंशाल्लाह बहुत प्रमोट होगी और पूरी दुनिया में जो है ना वो पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। अरशद नदीम ने एथलेटिक्स चैंपियनशिप के दौरान शानदार थ्रो के साथ पेरिस ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप गुज़िश्ता साल अगस्त में हंगरी में मुनक्किद हुई थी। अरशद नदीम ने चैंपियनशिप में 86.79 मीटर्स की थ्रो की। ज़िशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। इस्लामाबाद में बहरीन के कमांडर नेशनल गार्ड जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान अल खलीफा से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी ताल्लुकात को इक्तिसादी शराकतदारी में बदलना होगा। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान में तरक्की करने की बेपनाह सलाहियत है। गैर मुल्की ताजिर बरादरी मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाए। कमांडर बहरीन नेशनल गार्ड ने सदर आसिफ अली जरदारी को दूसरी बार सदर पाकिस्तान का मनसब संभालने पर मुबारकबाद देते हुए उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। उन्होंने पाकिस्तान के लिए बहरीन की हिमायत जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। पाकिस्तान में बहरीन के सफ़ीर मोहम्मद इब्राहिम मोहम्मद अब्दुल कादिर भी मुलाकात में मौजूद थे। ऑडिटर जनरल पाकिस्तान मोहम्मद अजमल गोंदल ने सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में ऑडिटर जनरल ने सदर ममलिकत को सालाना ऑडिट रिपोर्ट पेश की। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने मुलाकात की और माशी ताउन पर बातचीत की। डोनाल्ड ब्लूम ने IMF के साथ पाकिस्तान के मौजूदा कलील मुद्दती समझौते की तकमील के लिए अमरीकी हुकूमत की हिमायत का इआदा किया। मुलाकात में टैक्स निज़ाम में बेहतरी, सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल की फराहमी और इस्लाहात के अमल पर तबादला ख्याल हुआ। अमरीकी सफ़ीर ने बाहमी दिलचस्पी के शोबों में इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर जोर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज मीर अली में शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन अहमद बदर के घर गईं और उनके लवाहिकीन से मुलाकात की। उन्होंने लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली शहीद और कैप्टन अहमद बदर शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। वज़ीर आला ने दिफाए वतन का फ़र्ज निभाते हुए शहादत के बुलंद मर्तबे पर फायज होने वाले निडर सपूत को खिराज अक़ीदत पेश किया। मरियम नवाज ने कहा कि शोहदा के बुलंद हौसले, वालिदैन और अहले खाना को कौम सलाम पेश करती है। मरियम नवाज ने कहा कि कौमी अज़्म से दहशत गर्दों का खात्मा करेंगे। पूरी कौम अपनी बहादुर मुसल्लह अफ़वाज के साथ है। हमारे अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी समझने वालों को गलत फहमी उनकी जल्द दूर की जाएगी। उन्होंने कहा कि कौम अपने शोहदा के खून के हर कतरे का हिसाब लेगी। ये अजीम कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत पर कोई आँच नहीं आने देंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए कौमी आज़म गैर मुतज़लज़ल है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों को वापस भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती। कोई भी मुल्क जो पाकिस्तान पे अटैक करेगा या उसके मुल्क में से बैठ के हमारे खिलाफ प्लानिंग होगी, उसका जवाब उसी तरह मिलेगा जिस तरह हमने पहले जवाब दिया है। और उसमें कोई नरमी नहीं है। अब कोई वो बातें नहीं रह गई हैं कि एक स्टेटमेंट जारी कर दें, तो इंशाल्लाह ताला उसका जवाब उसी तरह मिलेगा और ऑलरेडी आपने देख लिया।
امریکہ نے پاکستان میں افغانستان سے ہونے والے حملے اور جانی نقصان پر اظہار افسوس کیا ہے۔ نائب امریکی ترجمان ویدانت پٹیل نے نیوز بریفنگ میں کہا کہ طالبان افغان سرزمین سے دہشت گرد حملے نہ کرنے اور شہریوں کو نقصان نہ پہنچانے کی یقین دہانی کرائیں۔ انہوں نے کہا کہ افغان حکام افغانستان کو دوبارہ دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہ نہ بنائیں۔ پاکستان امریکہ کا ایک اہم اور کلیدی شراکت دار ہے اور افغانستان کے معاملے پر پاکستانی حکام سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کرین جین پیئر نے نیوز بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ طالبان پر زور دیتا ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ دہشت گرد حملے افغان سرزمین سے نہ ہوں۔ ترجمان نے کہا کہ ہمیں پاکستان میں حملے کے دوران ہونے والے جانی مالی نقصان پر افسوس ہے۔ افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے پر شہریوں کا کہنا ہے کہ ملک کی خود مختاری اور سالمیت پر کبھی سمجھوتہ نہ کرنے والی پاک فوج نے دہشت گردوں کو بہترین اور منہ توڑ جواب دیا ہے۔ ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عزم ہے جو پاکستان آرمی کا، اس کی ایک اماضی ہے، اس کی ایک مثال ہے، اس کی ایک اعلیٰ مثال ہے کہ پاکستان آرمی کسی بھی صورت ایسے کسی بھی ایلیمنٹ کو، ایسے کسی بھی عنصر کو یہاں پہ برداشت نہیں کرے گی۔ جو سٹرائکس ہوئی ہیں پاکستان کی طرف سے افغانستان میں، تو یہ پاکستان کی طرف سے بہت ضروری بھی تھا اور بہت احسن اقدام ہے یہ پاکستان کا۔ ہم ایک نیوکلیئر پاور کنٹری ہیں، ہم نے ایک مسلم برادر کی حیثیت سے ان کو ہم نے بیک کیا، سپورٹ کیا ان کی مشکل حالات میں۔ ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاک آرمی زندہ باد۔ پاکستانی فوج نے بہترین جواب دیا۔ پاکستان نے بہت اچھا کیا کیونکہ پاکستان نے اپنی سالمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے بتایا کہ ہم بھی جواب دے سکتے ہیں۔ پاکستان آرمی نے TTP کے ٹھکانوں پر حملہ کیا ہے، تو یہ بہت ضروری تھا اور ہم اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، سینٹ کی 48 نشستوں پر انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ پنجاب اور سندھ سے سینٹ کی 12 خیبر پختونخوا بلوچستان سے 11 جبکہ وفاقی دارالحکومت سے سینٹ کی 2 خالی نشستوں پر 2 اپریل کو انتخاب ہوگا۔ کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں 21 مارچ تک جمع ہوں گی۔ الیکشن ٹریبیونلز 25 مارچ تک اپیلیں نمٹائیں گے اور امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرست 26 مارچ کو آویزہ کی جائے گی۔ کاغذات نامزدگی 27 مارچ تک واپس لیے جا سکتے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت میں ارکان قومی اسمبلی سینٹ کے ارکان کے انتخاب کے لیے اپنا کرایہ دہی استعمال کریں گے، جن میں 1 جنرل نشست اور 1 ٹیکنوکریٹ شامل ہے۔ اس دوران چاروں صوبائی اسمبلیوں کے ارکان ہر صوبے سے 7 جنرل نشستوں اور 2 خواتین کی نشستوں اور ٹیکنوکریٹس کے لیے 2 نشستوں کے لیے سینیٹرز کا انتخاب کریں گے۔ پنجاب اور سندھ دونوں صوبوں سے اقلیتوں کے لیے بھی 1 نشست پر انتخاب ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ 2 سال کے آسان اقساط پر 20,000 موٹر بائکس دی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ موٹر بائکس رائیڈرز مکمل سیفٹی گیئرز اور ہیلمٹ کا استعمال کریں تاکہ حادثات سے محفوظ رہیں۔ تفصیل جانتے ہیں محمد سفیان سے۔ لیبر ڈپارٹمنٹ پنجاب اور آرڈرز ڈیلیوری رائڈرز کمپنی کے درمیان معاہدے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ مختلف کمپنیوں میں کام کرنے والے آرڈرز ڈیلیوری رائڈرز کو چاہیے کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں اور متعلقہ ادارے بھی رائڈرز کی حفاظت کے لیے پالیسی مرتب دیں تاکہ انہیں حادثات سے محفوظ رکھا جا سکے۔ ہمیشہ سے یہ سوچتی تھی کہ آپ کو جو آپ کا گیئر ہے، جو آپ کا سیفٹی گیئر ہے، اس کو آپ کی لمبس کو، آپ کے بازوؤں کو، آپ کی لیگز کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے، خدا نخواستہ کہیں چوٹ لگ جائے۔ اور میں اپریشیٹ کرتی ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہیلتھ انشورنس ملتی ہے، ہیلتھ جو انشورنس کور ہے وہ ملتا ہے۔ جتنی بھی کمپنیز ہیں سملر، میں ان سب کو یہ ہم انسٹرکشنز دیں گے کہ بچوں کے سیفٹی گیئرز، لڑکوں کے، لڑکیوں کے یا جو بھی ان کے امپلائیز ہیں ان کے سیفٹی گیئرز پہ خصوصی توجہ دیں۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے قرآن اندازی کے ذریعے حاصل کرنے والوں میں الیکٹرک بائکس بھی تقسیم کی۔ اس سے قبل وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت کابینہ کے تیسرے اجلاس میں سال 2023-24 کے سالانہ بجٹ اور ضمنی بجٹ گرانٹ کی منظوری بھی دی گئی۔ اجلاس میں لاہور نالج پارک اور پاکستان کا سب سے بڑا IT سٹی بنانے کے لیے اراضی CBD کو منتقل کی جانے کی بھی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں عدالت کی ہدایت پر بانی PTI اور شاہ محمود قریشی کے اٹک جیل سے اڈیالہ جیل میں ٹرائل کی منظوری، جبکہ پنجاب میں لاء افسران کی تعداد 66 کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب ایئر ایمبولینس پروجیکٹ کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت صوبہ بھر میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کا ماڈل میکانزم نافذ کرنے کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی اور صوبے بھر میں صفائی کا نظام آؤٹ سورس کرنے کی تجویز پر بھی اتفاق کیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ صفائی کے نئے نظام سے 1.25 لاکھ تک نئی ملازمتیں پیدا ہوں گی اور پنجاب بھر میں صفائی کا پائیدار اور مؤثر نظام قائم ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ایران کے قونصل جنرل مہران معاہد فر نے بھی ملاقات کی اور منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر 2 طرفہ تعلقات کے فروغ اور باہمی تعاون بڑھانے کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔
اسلام آباد کی احتساب عدالت نے ایون فیلڈ فلیگ شپ اور العزیزیہ ریفرنس میں حسن نواز اور حسین نواز کو بری کر دیا۔ جج ناصر جاوید رانا نے بریت کی درخواستوں سے متعلق فیصلہ سنایا۔ نیب پروسیکیوٹر نے بتایا کہ اس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نواز شریف، مریم نواز اور ریٹائرڈ کیپٹن محمد صفدر کی حد تک فیصلہ بھی کر چکی ہے۔ وکیل صفائی قاضی مصباح نے موقف بتایا کہ جن دستاویزات پر عدالت نے مریم نواز کو بری کیا انہی پر نواز شریف کی بریت ہوئی۔ مقدمے کو مزید چلانا عدالتی وقت کے ضیاع کے مترادف ہوگا۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے وزیر اعظم دن رات کوشاں ہیں۔ حکومت نے مساق معیشت کے لیے تمام جماعتوں کو پیشکش کی ہے۔ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ اپنی سیاست کو نقصان پہنچا کر ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے۔ پنجاب میں مریم نواز عوام کی خدمت میں مصروف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قائد محمد نواز شریف کی رہنمائی میں ملک کو بحران سے نکالیں گے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی صدارت میں تنازعات کے حل کے لیے متبادل نظام سے متعلق اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ وزیر قانون نے کہا کہ مراعات یافتہ طبقے سے ٹیکس وصولی اہم مسئلہ ہے، اس سلسلے میں کوئی رعایت نہیں کی جائے گی۔ اعظم نذیر تارڑ نے ٹیکس سے متعلق سینکڑوں مقدمات زیر التوا ہونے کے حوالے سے کہا کہ ان کی ہنگامی بنیادوں پر سماعت کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ اجلاس میں متبادل ٹریبیونلز میں جدید آٹومیشن سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ کیا گیا۔ یہ بھی طے پایا کہ ہر بینچ کی ہفتہ وار کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان رہا۔ 100 انڈیکس 612 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 65,502 کی سطح پر بند ہوا۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں ذیشان احمد خان۔ مثبت معاشی پالیسیوں اور IMF سے مذاکرات کے نئے دور کی کامیابی اور بیرونی کھاتوں میں بہتری کے اثرات پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر پڑ رہے ہیں۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کے 100 انڈیکس میں بتدریج اضافہ حکومت پر سرمایہ کاروں کے اعتماد کو ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان نے پچھلے 8 مہینے میں میکرو اکنامکس اسٹیبلٹی کو کافی حد تک حاصل کرا ہے۔ جولائی سے لے کر فروری تک کا ٹریڈ ڈیفیسٹ تقریباً 30% گھٹا، جبکہ انفلیشن 28% سے گھٹ کے 23% پر آ گیا اور کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس پاکستان نے فروری تک مینٹین کیا ہے۔ امید کری جا رہی ہے کہ اس سال پاکستان 2 سے 3% کے درمیان GDP گروتھ حاصل کرے گا اور اس کے ساتھ ساتھ کرنسی بھی اسٹیبل رہے گی، جبکہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 0.5% سے لے کر 1.5% کے درمیان رہنے کی امید ہے، جو کہ خاصا حوصلہ افزا ہے۔ بازار حصص میں 340 کمپنیوں کے شیئرز کا کاروبار ہوا، جس میں سے 383 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ، 140 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 17 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 32 کروڑ 28 لاکھ سے زائد شیئرز کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 17 ارب 5 کروڑ روپے سے زیادہ رہی۔ آج سب سے زیادہ اضافہ سیمنٹ، بینکس، فیوچر کانٹریکٹ کمپنیز اور آٹو موبائل اسمبلر سے تعلق رکھنے والی کمپنیوں کے شیئرز میں ہوا۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ یوم پاکستان کے موقع پر مسلح افواج کی خصوصی پریڈ کی تیاریاں زور و شور کے ساتھ جاری ہیں، جن میں پاکستان کے تمام صوبوں کے افراد بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ پریڈ میں فلوٹ پیش کرنے والے پاکستانیوں نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ خوبصورت وادیوں، بہتے چشموں اور چناروں کی سرزمین سے ہم اپنی ثقافت لے کر آئے ہیں۔ خوبصورت وادیوں، بہتے چشموں اور چناروں کی سرزمین جہاں سے ہم اپنے ثقافت کو لے کے آئے ہیں۔ پاکستان کے 23 مارچ کے اس ایونٹ میں میرگڑھ سرزمین بلوچستان 23 مارچ حوالے فلوٹ جوڑ کرنے گایا، یہ فلوٹ تو کا ما دورائیں ہوتی کلچرہ یا گلدستے حوالے پیش کرنے گایا۔ اتھلو اتھلے چھیشی اور جگہ جگہ جیلی خوبصورت وادیوں اسپائے کنرے اسپائے سی زبان یعنی نمہ جا بڑو زبان شناہی شنامہ جا مسکراموس آج 23 مارچ دے دے چک سپلین جاؤ پاکستان دیکھیں دا خیبر پختونخوا دا بہادر زمین دا تکڑ خلق زمین او دا ہاسپیټیلیټي دا هغه نه موږ راغلی یو چې موږ خپل صوبه د 23 مارچ په حواله سره دا کم ایونٹ مناویږي۔ قرارداد پاکستان لاہور وچ ہی منظور ہوئی۔ پنجاب کا صوبہ بڑا رچ کلچر ہے، ساڈا بڑا وڈا کلچر ہے، اسی وہ اپنے کلچر نو لے کے آئے ہاں۔ اساں ساں گڈ آیا آہن ہتے یوم پاکستان جے ہن ڈینہں کے منائण جے لائے اساں جا ڈانسر ऐं ॻाइणा उन सां गॾु गॾु असांजा हुनरमंद बि आया आहिनि जेके हिकु सिंध जो अक्कासी ॾेखारनि था पाकिस्तान ऐं दुनिया जी अवाम खे। पाकिस्तान मुंहिंजी जान, पाकिस्तान ज़मंग शान दे, पाकिस्तान हमारी जान, पाकिस्तान जिंदाबाद।
یوم پاکستان پر مسلح افواج کی خصوصی پریڈ کی شاندار تاریخ ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج کے علاوہ ترکیے، ایران، عراق، چین اور دیگر ممالک کی افواج مختلف ادوار میں پریڈ میں حصہ لیتی رہی ہیں۔ کئی ممالک کے سربراہان اور دیگر عہدیداران بھی مختلف مواقعوں پر شرکت کر چکے ہیں۔ ناظرین، اسلام آباد پولیس کی انسداد انتہا پسندی یونٹ کی کارروائی، سوشل میڈیا پر منافرت پھیلانے والے 462 اکاؤنٹس بند کر دیے۔ یونٹ نے منفی سرگرمیوں میں ملوث 1522 اکاؤنٹس کی نشاندہی کی ہے۔ بند ہونے والے اکاؤنٹس میں 65 مذہبی، 47 ملک کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے اور 350 اکاؤنٹس دہشت گردی کا مواد پھیلانے میں ملوث تھے۔ باقی اکاؤنٹس کو بھی جلد بند کر دیا جائے گا۔ اسلام آباد پولیس نے شہریوں کو خبردار کیا ہے کہ سوشل میڈیا پر ایسی منفی سرگرمیوں سے دور رہیں اور ایسی کسی بھی سرگرمی سے متعلق پکار 15 یا ICT 15 ایپ پر اطلاع دیں۔ غزہ کے نہتے شہریوں پر اسرائیل کی دہشت گردی کم نہ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ صہیونی فوج نے رفح جبالیہ مناغزین کیمپ پر شدید بمباری کی ہے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیل کی جان لیوا جارحیت میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 93 افراد شہید اور 142 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی حملوں میں اب تک 31,819 فلسطینی شہید جبکہ 73,934 زخمی ہوئے ہیں۔ فلسطینی نیوز ایجنسی وفا کے مطابق متعدد متاثرین اب بھی ملبے کے نیچے دبے ہیں۔ شمالی غزہ میں کارروائیوں کے دوران اسرائیل کا ایک اور فوجی ہلاک ہو گیا۔ گزشتہ سال غزہ پر اسرائیل کے زمینی حملے کے بعد سے ہلاک ہونے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 251 ہو گئی ہے۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے فریقین کے درمیان قطر میں مذاکرات جاری ہیں۔ قطر کی وزارت خارجہ کے ترجمان ماجد الانصاری کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے لیے پر امید ہیں، تاہم مذاکرات کی پیش رفت کے بارے میں بات کرنا قبل از وقت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مذاکرات میں انسانی امداد اور عارضی جنگ بندی کے حصول پر توجہ دی جائے گی۔ غزہ میں اس وقت لوگ شدید غذائی قلت کا شکار ہیں۔ اقوام متحدہ کی حمایت یافتہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ غزہ کی 2/3 آبادی کو تباہ کن بھوک کا سامنا ہے۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ غزہ میں غذائی عدم تحفظ کا خطرہ مزید گہرا اور وسیع تر ہوتا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق جنگ زدہ غزہ کے باسی جانوروں کا چارہ کھانے اور بھیک مانگنے کا سہارا لے رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتیرس نے شمالی غزہ میں قحط کی صورتحال کو روکنے کے لیے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔
उधर मकबूजा जम्मू कश्मीर के जिला राजौरी में लापता होने वाले एक शख्स के पुरस्रार कत्ल के खिलाफ बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुजाहरे फूट पड़े हैं। मकामी लोगों और लवाहिकीन ने मकतूल की लाश सड़क पर रखकर एहतजाज किया और सड़क बंद कर दी। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मुजाहिरीन ने कहा कि 29 फरवरी को लापता होने वाले मोहम्मद मुश्ताक को भारतीय फौज ने दौरान हिरासत कत्ल किया। मुश्ताक की लाश गुज़श्ता रोज़ एक नदी से बरामद हुई। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा इलाके में इंसानी हुकूक की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने इंसानी हुकूक की बैनुल-अक़वामी तंजीमों पर जोर दिया कि वो भारतीय जेलों में गैर कानूनी तौर पर नजरबंद 4000 से ज़्यादा हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों को रिहा कराने के लिए भारत पर दबाव डाले। लय से ताल्लुक़ रखने वाले माहौलियाती कारकुन सोनम वांगचुक ने कहा कि भारतीय हुकूमत ने लद्दाख के पहाड़ों को गैर कानूनी तौर पर बैरूनी सनतकारों और कानकनी के कंपनीज को फ़रोख्त कर दिया है। वांगचुक ने, जो इस वक्त भूख हड़ताल पर है, लद्दाख के अवाम के साथ किए गए वादे तोड़ने पर बीजेपी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस ने सियासी हुकूक के लिए वांगचुक के मुतालबात के साथ इजहार यकजहती के लिए कल आम हड़ताल का ऐलान किया है। मकबूजा जम्मू कश्मीर की सियासी जमातों ने भारतीय इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलाके में असेंबली इंतखाबात मुलतवी करने के फैसले पर तशवीश का इजहार किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के रहनुमाओं ने फैसले पर तनकीद करते हुए इसे मुतअस्सिबाना करार दिया है। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर में सियासी जमातों पर भारतीय पाबंदियों की शदीद मजम्मत की है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर पीपल्स फ्रीडम लीग और जम्मू कश्मीर पीपल्स लीग के 4 धड़ों को गैर कानूनी करार देने के भारतीय फैसले की मजम्मत करता है। तर्जुमान ने मोहम्मद यासीन मलिक की पार्टी जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट पर पाबंदी को मजीद 5 साल तक बढ़ाने के फैसले की भी मजम्मत की। मकबूजा जम्मू कश्मीर में कल 14 कश्मीरी सियासी जमातों को गैर कानूनी करार दिया जा चुका है और इन जमातों से वाबस्ता अफराद को भी जुल्म सितम का सामना है। तर्जुमान के मुताबिक कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक के लिए सजाए मौत की दरख्वास्त की गई और 2022 में उम्र कैद की सजा दी गई। ऐसे हथकंडे कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत के हुसूल की जिद्दोजहद को दबा नहीं सकते। वज़ीर तवानाई सरदार अवैस अहमद खान लगारी की सदारत में पावर प्लानिंग एंड मॉनिटरिंग कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में बिजली की तकसीमकार कंपनीज की कारकर्दगी के बारे में ब्रीफ किया गया। वफाकी वज़ीर ने तवानाई के शोबे में इस्लाहात के लिए तजावीज़ मुरतब करने और सार्फिन को सहूलतें फराहम करने के हुकूमती आज़म का इजहार किया। सरदार अवैस अहमद लगारी ने NTDC हुकाम को मुखातिब करते हुए कहा कि किसी भी ट्रांसमिशन लाइन के मनसूबे में ताख़ीर को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वफाकी वज़ीर सरहद और पैदावार राना तनवीर हुसैन को जिम्मेदारियां संभालने के बाद इस्लामाबाद में मुख्तलिफ महकमों ने ब्रीफिंग दी। इस मौके पर आम लोगों को रिलीफ फराहम करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। वफाकी वज़ीर ने यूटिलिटी स्टोर के ERP सिस्टम की भी तारीफ की और यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की कारकर्दगी बिलखुसूस वज़ीर आज़म रिलीफ पैकेज और रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत सब्सिडी फराहम करने की कोशिशों पर इत्मीनान का इजहार किया। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुल्क में पायदार तरक्की के लिए ठोस इकदाम करने की ज़रूरत पर जोर दिया है। वजारत के मुख्तलिफ शोबों के सरबराहान के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि वजारती अमूर को बेहतर अंदाज में अंजाम देने और मौजूदा मसाइल से निपटने के लिए ताउन की फ़िज़ा को बेहतर बनाना होगा। इजलास में हलाल तिजारत के फ़रोग़ के लिए गौर किया गया। इजलास में वफाकी वज़ीर को इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों के हवाले से भी आगाह किया गया। पाकिस्तान की IT की कंपनी इन्फोटेक ग्रुप, अमेरिकी कंपनी वेलरेन सिस्टम्स इनकॉर्पोरेशन और सऊदी अरब के ओबिकान इन्वेस्टमेंट ग्रुप में सैफरीकी मुआहदे पर दस्तखत हुए हैं। रियाद में होने वाले इस मुआहदे से आलमी सतह पर सेहत की देखभाल में इनकलाब बर्पा होगा। सैफरीकी इत्तेहाद के तहत सेहत की निगहदाश्त की फराहमी में इनकलाब लाने के लिए इन्फोटेक की IT महारत, वेलरेन की अहम टेक्नोलॉजी के हल और ओबिकान की मार्केट तक रसाई से फ़ायदा उठाया जा सकेगा। वज़ीर मुमलिकत IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा से PTCL के सदर ग्रुप के CEO हातिम बामतरफ ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में टेलीकॉम सेक्टर, 5G रोल आउट, राइट ऑफ वे और फाइबराइजेशन के हवाले से गुफ्तगू हुई। शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कहा कि टेलीकॉम सेक्टर का मुल्क की मईशत में बड़ा अहम किरदार है। कोशिश है 5G, राइट ऑफ वे समेत दीगर मामलात पर तेज़ी से पेशरफ्त हो। हातिम बामतरफ ने कहा कि ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और अमारात के माबैन दो तरफा मामलात में मज़ीद इस्तेहकाम आए। वज़ीर मुमलिकत IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा से चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन डॉक्टर मुख्तार अहमद ने भी मुलाकात की। मुलाकात में IT ग्रेजुएट्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, स्टार्टअप्स, नौजवानों को बासलाहियत और हुनरमंद बनाने पर तफसीली गुफ्तगू हुई। शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने कहा कि इंडस्ट्री और एकेडमिया के माबैन IT फील्ड में तलब और रसद का खला कम से कम होना चाहिए। ऐसे इकदाम ज़रूरी हैं कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर के IT कंपनीज़ को मतलूबा पाकिस्तानी हुनरमंद फ्राहम किए जा सकें।
पंजाब के वज़ीर ख़जाना मुस्तफ़ा शुजाउर रहमान ने लाहौर में पोस्ट बजट न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि पंजाब के लिए 665 अरब रुपए का तरक्याती बजट है, जिसमें 3 माह के बजट के लिए 61.23 अरब रुपए मुख्तस किया गया है। तफसील बता रहे हैं वसीम सज्जाद। पंजाब के वज़ीर ख़जाना मुस्तफ़ा शुजाउर रहमान ने बताया कि पंजाब का बजट सरप्लस में है। खजाने में 375 अरब रुपए निगरान हुकूमत ने खर्च की है। आइंदा बजट में अशराफिया पर टैक्स को बढ़ाने के साथ साथ कुछ शोबों में टैक्स रिलीफ देंगे। जो हमारा नेक्स्ट बजट जो कि असल हमारी हुकूमत का बजट होगा जून में जो आ रहा है, उसमें हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि जो अशराफिया है उसको उस पर हमें टैक्सेशन का जो है निज़ाम अशराफिया पे उसको बढ़ाना है। और हमने जो लोग गरीब लोग हैं, जो मुस्तहिक लोग हैं, उन पे उसमें जितनी भी हम कमी ला सकते हैं या रिलीफ दे सकते हैं वो हम करेंगे। वज़ीर ख़जाना ने बताया कि नून लीग ने पहले भी डिलीवर किया और अब भी करेगी। ये बजट पूरे साल का बजट है। वज़ीर आला मरियम नवाज के विजन के मुताबिक तालीम और सेहत को तरजीह दी जाएगी। डिजिटल पंजाब प्रोग्राम के तहत लाहौर समेत 5 शहरों को IT सिटी बनाएंगे, जबकि ज़राई शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हमारा हदफ है। उन्होंने कहा कि किसानों के लिए सोलर पैनल, बिला सूद कर्जे और ज़राई टेक्नोलॉजी फराहम करेंगे। रमजान निगहबान प्रोग्राम 30 अरब रुपए से शुरू किया गया है। वज़ीर ख़जाना ने बताया कि सूबे में 1500 मजिस्ट्रेट्स कीमतों के म्यार को चेक कर रहे हैं। जो लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं, नाजायज़ महंगाई कर रहे हैं, उनको फाइन्स भी किए जा रहे हैं और इसी तरह FIRs काट के उनको जो है वो जेलों में भी बंद किया जा रहा है ताकि महंगाई को कंट्रोल किया जा सके। पंजाब के माली साल 2023-24 के बजट में सेहत के शोबे पर मजमूई तौर पर 473 अरब रुपए, तालीम के लिए 595 अरब, तामीरात के लिए 382 अरब, लोकल गवर्नमेंट के लिए 127 अरब रुपए बजट में रखे गए हैं, जबकि सूबाई महसूलात का 25% के साथ 625 अरब 30 करोड़ रुपए तखमिया लगाया गया है। वसीम सज्जाद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। तर्जुमान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस शाजिया मरी ने कहा है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी चाहते हैं कि अमीरों को मिलने वाली मुराद गरीबों को रिलीफ में तब्दील हो। उन्होंने कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी के विजन एड नहीं ट्रेड को मशले राह बनाने की ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी मुल्क में सियासी और माशी इस्तेहकाम चाहती है। NFC अवार्ड सूबों का आईनी हक है। शाजिया मरी ने कहा कि किसानों की हौसला अफजाई की जाए ताकि किसान मुल्क को खुराक की पैदावार में खुद कफील कर सके। पाकिस्तान की आबादी में इजाफा जहां मुल्की वसाइल और कौमी ख़जाने को तेज़ी से मुतासिर कर रहा है, वहीं मुस्तकबिल में मुल्की वसाइल की फराहमी में मसाइल भी पैदा कर सकता है। तफसील बता रहे हैं राहील अंसार। अदारा शुमारियात के मुताबिक पाकिस्तान 24 करोड़ 14 लाख 99,431 अफराद की कुल आबादी के साथ दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क बन चुका है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया के उन 8 ममालिक में शामिल है जो 2050 तक दुनिया में बढ़ने वाली कुल आबादी में 50% हिस्सा डालेंगे। इस शरह से आबादी में इजाफा पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी है। तेजी से बढ़ती हुई आबादी की वजह से कुदरती और मादनी वसाइल कम हो रहे हैं, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल पानी की कमी है। इसी तरह तेल और गैस जैसे दीगर वसाइल में कमी की वजह से तवानाई के बहरान का भी सामना है। मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर भी आबादी के हुजम के लिहाज से नाकाफी है और इतनी बड़ी आबादी के लिए तालीमी इदारों, अस्पतालों और सड़कों की मुनासिब तादाद मुहैया करना किसी भी हुकूमत के लिए बेहद मुश्किल है। पाकिस्तान की मईशत इंतहाई मुश्किल सूरत हाल में है और मईशत के ऊपर इतना ज्यादा बोझ जो है वो बुनियादी तौर पर आबादी के बढ़ने से पड़ता है। अगर आप आबादी को कंट्रोल नहीं करेंगे और उसको एक मुनासिब हद में नहीं रखेंगे, जो कि इस वक्त जो है वो 2.5 से 3% के दरमियान बढ़ रही है, तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनकर जो है वो उभर रहा है। माहिरीन कहते हैं कि आबादी और वसाइल में तवाज़न कायम करने के लिए मुल्क में रहने वाले हर शख्स को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए। इस तरह वो अपने खानदान के हुजम में तवाज़न ला सकेगा। इसके लिए मुतल्लिका इदारों और लेडी हेल्थ वर्कर्स को खानदानी मनसूबाबंदी की सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने में अपना किरदार अदा करना होगा। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। यूटिलिटी स्टोर्स और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ साथ मोबाइल यूनिट्स के जरिए भी सस्ते दामों खाने पीने की अशिया फराहम करने का सिलसिला शुरू हो गया है। रिपोर्ट कर रही हैं मरियम मलिक। रमजान में आवाम को महंगाई से रिलीफ दिलाने का अज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर रमजान रिलीफ पैकेज के तहत यूटिलिटी स्टोर्स के साथ मोबाइल यूनिट्स के जरिए भी सस्ती अशिया फराहम करने का सिलसिला शुरू हो गया। रमजान रिलीफ पैकेज के तहत आटा, दालें, चावल, बेसन, घी और खजूर समेत तमाम बुनियादी जरूरत की अशिया पर सब्सिडी दी गई है। शहरियों ने महंगाई से निजात दिलाने के इकदाम को सराहा। घी और चीनी खरीदी है और ठीक है, हमारे लिए ठीक है, हम गरीब लोग हैं, हम लोग कर सकते हैं, इतना महंगा तो नहीं ले सकते ना हम लोग।
چینی 5 کلو پہ محدود اور چینی زیادہ خرچ ہوتی ہے گھر میں، بچے دودھ وغیرہ پیتے ہیں تو چینی لہٰذا 10 کلو کم سے کم ہونی چاہیے تھی. ہم نے گھی لی ہے اور چینی لی ہے، دال چنا اور سفید چنا لیا ہے. بس چاول ہی ہیں اور چینی اور بیسن اور مسالے وغیرہ، ادھر ہر چیز موجود ہے، آسانی سے مل جاتی ہے. گھیو، پتی، بیسن، چنے، میں نے بہت سی چیزیں لی ہیں، صحیح ہے، مناسب ملتا ہے. حکومت پاکستان صدر پاکستان سے بھی اپیل ہے اور وزیر اعظم سے بھی کہ کم سے کم چیزوں کی قیمتیں ہونی چاہیے تاکہ غریب آدمی 2 وقت کی روٹی بآسانی کھا سکے. ریلیف پیکج کے تحت قائم موبائل یونٹس کے ذریعے آٹا فراہمی کے عمل کی جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے مسلسل نگرانی بھی کی جا رہی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کو بھی خصوصی ریلیف دیا جا رہا ہے. BSP والوں کے لیے اس میں کافی چیزیں ہیں. پہلے گھی، چینی، آٹا تھا تو ابھی رمضان میں مزید چیزیں اس میں شامل کی گئی ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ان کے لیے اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ ہے اور وہ لوگ کافی مطمئن ہو کے جا رہے ہیں. وزیر اعظم نے زیادہ سے زیادہ غریب، نادار اور مستحق افراد تک رمضان ریلیف پیکج پہنچانے کی ہدایت کی، جس کے تحت ابتدائی طور پر 1200 موبائل پوائنٹس اور 300 مستقل پیکج ریلیف مراکز قائم کیے گئے ہیں. مجموعی طور پر 3 کروڑ 96 لاکھ خاندانوں کو رمضان المبارک کے دوران سستے داموں کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی جائیں گی. مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر نگہبان رمضان پیکج کے تحت صوبے بھر میں مستحق افراد کو گھروں تک راشن بیگز پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے. نگہبان رمضان پیکج کی ترسیل رمضان المبارک کے آخری عشرے سے پہلے مکمل کر لی جائے گی. تفصیل بتا رہی ہیں آسکا مقصود. وزیر اعلیٰ پنجاب نگہبان رمضان پیکج کے تحت راشن فراہمی کا 50% سے زائد کا ٹارگٹ مکمل کر لیا گیا ہے. پروگرام کے تحت اب تک لاہور میں 2,42,866 مستحقین کو رمضان نگہبان پیکج ان کی دہلیز پر فراہم کر دیے گئے ہیں. ضلع شیخوپورہ میں 1,24,754 مستحقین کو، ننکانہ صاحب میں 57,075 اور قصور میں 99,856 گھروں تک رمضان نگہبان پیکج پہنچا دیا گیا ہے. صوبے کے دیگر اضلاع میں بھی رمضان نگہبان پیکج کے تحت مستحق افراد کی امداد کا سلسلہ جاری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر اس ساری تقسیم کے عمل کو دیکھنے کے لیے ڈیجیٹل مانیٹرنگ سیل قائم کیا گیا ہے، جہاں تقسیم کے عمل کی نگرانی کی جا رہی ہے. الحمدللہ ڈیلی ان سے پوچھ رہے ہیں اور گھر گھر سامان جا رہا ہے. جو میرے دوست یا میری بہنیں باقی ہیں انشاءاللہ تھوڑے دنوں بعد ان کے گھر بھی جائے گا، کوئی لوگ خالی نہیں رہے گا سامان سے. اس کے ساتھ ساتھ صوبے بھر میں رمضان ماڈل بازار بھی لگائے گئے ہیں، جہاں پر شہریوں کے لیے معیاری اشیاء خود نوش مارکیٹ سے کم قیمت پر فراہم کی جا رہی ہیں. اس وقت اس میں 13 آئٹمز جو کہ نارملی رمضان میں استعمال ہونے والے زیادہ تر آئٹمز ہوتے ہیں، ان میں فروٹس بھی، ویجیٹیبلز بھی اور دالیں وغیرہ بھی، وہ آئٹمز دیے جا رہے ہیں ایچ آن 25% ڈسکاؤنٹ ایز کمپیئر ٹو DC ریٹ جو مارکیٹ کا ریٹ ہوتا ہے. صوبے بھر میں مجسٹریٹ کی جانب سے گراں فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا عمل بھی جاری ہے اور گرفتاریوں کے ساتھ ساتھ بھاری جرمانے بھی عائد کیے جا رہے ہیں. پنجاب حکومت نے عوام کی سہولت کے لیے ہیلپ لائن بھی قائم کی ہے، جہاں عوام کی شکایات کا 72 گھنٹے میں ازالہ کیا جا رہا ہے. اسکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. PTV کراچی مرکز کی رمضان پاکستان ٹرانسمیشن میں تقاریر اور کوئز کا مقابلہ ہوا. ٹرانسمیشن میں علماء کرام نے روزے کی اہمیت اور افادیت پر روشنی ڈالی. تفصیل بتائیں گے حسن ناصر سے. دیکھیے. خوبصورت پرومو اور دیدہ زیب سیٹ سے شروع ہونے والی رمضان پاکستان ٹرانسمیشن اپنے ناظرین کو دین اسلام اور معلومات کا خزانہ فراہم کر رہی ہے. ٹرانسمیشن میں احسن خان اور رابع انم کی میزبانی تو لاجواب ہے، تاہم ڈاکٹر بلقیس کے ٹوٹکے کے سیگمنٹ میں مفید مشورے اور ٹپس بھی سیکھنے کو ملے. رمضان پاکستان میں معروف نعت خواں الحاظ صدیق اسماعیل نے خوبصورت انداز میں سرور کائنات امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور عقیدت کے پھول نچھاور کیے. رسالت صاحب خلق عظیم نبی جی، اللہ اللہ اللہ. رمضان پاکستان ٹرانسمیشن میں مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام نے بھائی چارے، ماہ سیام کی فضیلت، روزے کی افادیت اور اہمیت پر روشنی ڈالی. جو مستحق لوگ ہیں، یتامہ ہیں، بیوہ ہیں، مسکین ہیں، ان سے جتنی شفقت، اپنائیت، پیار دیں گے اللہ تعالیٰ رزق میں بھی برکت دیں گے، عمر میں بھی برکت دیں گے. کچن سیگمنٹ میں شیف سمیہ نے مزیدار سیخ کباب اور فرحت بخش مشروب تیار کیا اور اسے بنانے کی ترکیب بھی بتائی. ٹرانسمیشن میں معروف اداکارہ سنبل اقبال نے شرکت کی اور ٹرانسمیشن کو ناظرین کے لیے معلومات افزا قرار دیا. سیٹ بہت خوبصورت ہے اور بہت اچھی ٹرانسمیشن جا رہی ہے.
اور اسی طرح اس ٹرانسمیشن کو ہر سال جاری اور ساری رہنا چاہیے. بچوں کے سیگمنٹ میں میزبان رابعہ انم اور احسن خان نے خوبصورت انداز میں بچوں کو نصیحت آمیز کہانیاں سنائیں اور ان میں گھل مل گئے. ٹرانسمیشن میں آنے والوں نے اسے لوگوں تک مفید معلومات فراہم کرنے کی بہترین کاوش قرار دیا. رمضان ٹرانسمیشن میں کافی کچھ سیکھنے کو ملا اور آج تو بھائی چارے کی بات ہوئی تھی اور کافی زیادہ کچھ سیکھنے ملا. رمضان پاکستان جو ہے بہت اچھا شو ہے. اس میں جو ہے رمضان کے حوالے سے بچوں کے لیے بھی اور بڑوں کے لیے بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اسلامی تاریخ کے موضوعات پر تقریری مقابلے بھی ٹرانسمیشن کا حصہ رہے. رمضان پاکستان ٹرانسمیشن تیزی سے ناظرین میں مقبولیت کی منازل طے کر رہی ہے. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر رمضان المبارک میں صوبے بھر کے عوام کو اشیاء ضروریہ کی مناسب داموں فراہمی کے لیے 51 فیئر پرائز شاپس قائم کی گئی ہیں. ملتان سے دلاور حسین کی رپورٹ دیکھیے. پنجاب میں ایگریکلچر فیئر پرائز شاپس محکمہ زراعت پنجاب کے تحت قائم کی گئی ہیں. ان پوائنٹس پر شہریوں کو بڑا ریلیف پیکج دیا جا رہا ہے. تازہ سبزیاں، پھل، دال، چنا، آٹا اور بیسن سمیت 13 اشیاء وافر مقدار میں دستیاب ہیں. فیئر پرائز شاپس پر عام مارکیٹ کی نسبت 25% سے کم نرخوں پر عوام کو اشیاء دستیاب ہیں. سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو سمیت دیگر حکام روزانہ کی بنیاد پر ان پوائنٹس کا دورہ کر رہے ہیں. حکومت کی طرف سے ایک مثبت اقدام ہے. 50 لاکھ 60 لاکھ کی آبادی کے اس شہر کے لیے ملتان کے بیچ میں اتنا بڑا سستا بازار کا انعقاد وہ خوش آئند اور قابل تحسین اقدام ہے. ہمیں یہاں پہ آلو، سبزی، فروٹ سستا مل رہا ہے. ہر چیز اچھی ہے. یہاں پہ ہم لے رہے ہیں، یہاں سے خرید رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے. لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں اور ماشاءاللہ یہاں سے لوگوں کو سستی چیزیں مل رہی ہیں. فیئر پرائز شاپس پر خواتین کی سہولیات کے لیے علیحدہ کاؤنٹرز قائم کیے گئے ہیں. رش کی شدت میں کمی اور بروقت فراہمی کے لیے اشیاء پیکٹس کی شکل میں فراہم کی جا رہی ہیں. ان پوائنٹس پر صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک اشیاء فروخت کے لیے دستیاب ہیں. صوبے بھر میں پرائز فیئر شاپس کے قیام کا مقصد عوام کو سستے داموں اشیاء ضرورت کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے. دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان. پنجاب کے گورنر محمد بلیغ الرحمان سے لاہور میں سری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا نے ملاقات کی اور سری لنکن عوام کی جانب سے عطیہ کیے جانے والے کرینہ کی مدد سے پاکستانی شہریوں کی بصارت واپس دلانے کی کوششوں کے بارے میں آگاہ کیا. گورنر نے اس سلسلے میں اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا کی خدمات کی تعریف کی. پاک فوج کی ریسکیو ٹیمز نے گوادر ماڈل سکول کیپٹن مراد بخش سے بارش کا پانی نکال دیا ہے. ماڈل ہائی سکول گوادر بلوچستان کا تاریخی سکول ہے جو 1956 سے قائم ہے. سکول میں 500 سے زائد طلبہ زیر تعلیم ہیں. پانی کے نکاس کے بعد تدریسی عمل کا آغاز ہو گیا ہے. پرنسپل گوادر ماڈل ہائی سکول عزیز الرحمان، اساتذہ کرام اور بچوں نے پاک فوج کی کاوشوں کو سراہا. اس موقع پر پاک فوج کی جانب سے طالب علموں میں سکول بیگز اور اسٹیشنری کا سامان بھی تقسیم کیا گیا. محکمہ انسداد دہشت گردی سندھ نے کراچی میں ضلع کیماڑی کے علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے کلعدم تنظیم کے دہشت گرد ولی رحمان کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے دستی بم برآمد کر لیا. ترجمان محکمہ انسداد دہشت گردی کے مطابق ملزم کا تعلق کمانڈر عظمت اللہ عرف طارق گروپ سے ہے. ملزم 2004 میں ملا خان سرائے جنوبی وزیرستان کے مقام پر پاک آرمی FC پر حملے اور FC فورٹ سپلو کے مقام پر حملے کے علاوہ دیگر جرائم پیشہ سرگرمیوں میں ملوث ہے. پاک فوج کی جانب سے ضلع خیبر کے علاقے لنڈی کوتل میں 2 روزہ فری آئی کیمپ کا انعقاد کیا گیا. علاقے میں اپنی نوعیت کے پہلے فری آئی کیمپ میں ماہر ڈاکٹرز اور نرسنگ سٹاف نے 1000 سے زائد مریضوں کی سکریننگ اور بصارت کے ٹیسٹ کیے. اس موقع پر مستحق افراد کو مفت اینکیں اور ادویات بھی فراہم کی گئیں. علاقہ مکینوں نے اس فلاحی اقدام اور کار خیر پر پاک فوج کے حکام کا شکریہ ادا کیا. خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر. ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ شمالی علاقہ جات میں موسم سرد رہے گا. اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت کی. تو سب سے پہلے چھور کی بات کریں گے جہاں پہ درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مٹھی میں بھی 40، حیدرآباد اور لسبیلا میں 39 جبکہ ٹھٹھا میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت. سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کریں گے. اسلام آباد میں آج درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. لاہور 13، کراچی 21، پشاور 12 اور کوئٹہ میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.
یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال۔